तो बलोच बड़े मेहमान नवाज है, मैंने उस दिन भी ये बात कही थी, अच्छी बात नहीं है। जो उस दिन रात को हुआ वो हमने देखा, उसमें दुख हुआ। आईजी पंजाब ने झूठ बोला कि आईजी इस्लामाबाद ने झूठ बोला कि टॉर्चर नहीं किया, हालांकि हम सब ने विजुअल्स देखे टॉर्चर के। बिल्कुल। तो वो इतनी दूर से आए, बॉर्डर क्रॉस करके थोड़ी आए, हमारे लोग हैं, मारना नहीं चाहिए था। ख्वातीन को, बच्चों को तो बिल्कुल नहीं मारना चाहिए था, मारना नहीं चाहिए था। अगर कोई गैर कानूनी हरकत करता है या गैर आईनी, मैंने उस दिन वकला के प्रोग्राम में भी यही कहा था कि रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, कानून के मुताबिक सजा दे दें, कानून के कटहरे में खड़ा करें, ट्रायल करें, केस बनाएं, लेकिन लॉ के तहत होना चाहिए जो भी इस मुल्क में हो। तो कानून ही फाइनल ऑप्शन है, रूल ऑफ लॉ के बगैर मुल्क आगे बढ़ेगा नहीं। 100 बातों की यही एक बात है। इस वक्त आपको रूल ऑफ लॉ नजर आ रहा है इस मुल्क में? जितने भी यहाँ लोग बैठे हुए हैं, उनके जो बेटे हैं वो पिछले 10 साल, 15 साल, 6 साल से गए थे, इनसे अभी आप मिले भी हैं, उनके जज्बात कैसे हैं और आप क्या महसूस कर रहे हैं? वो तकलीफ में बहुत ज्यादा लोग, और उनका भी एक मुतालबा है कि रूल ऑफ लॉ, कानून के मुताबिक कार्रवाई कर लें, जो भी है कानून के मुताबिक कर लें, कानून के मुताबिक ही चलेगा। कानूनी रास्ता है आगे बढ़ने का, और कोई रास्ता है नहीं। वो लोग भी ये बात कर रहे हैं, ये बात माकूल लगी, बहुत माकूल बात है, लेकिन जो गलत था वो उस दिन रात को हुआ, जो नहीं होना चाहिए। इमरान साहब, माजी के आपके बयाने को, इनके काज को शदीद नुकसान पहुंचा है, तो उस बारे में मैंने उनसे माफी मांगी है भाई। जी भाई, अंदर मैं आप सबसे भी मांग लेता हूँ। अच्छा, हमें ये सब बताया कि एक तकरीब में ऐसा जुमले इस्तेमाल नहीं होने चाहिए, क्या समझते हैं कि नहीं मांगूंगा माफी। अच्छा, कुछ बातों पे नहीं मांगूंगा, कुछ बातें मेरी उसूल के ऊपर थी, वो आज भी हैं। जो बात मुझे लगा कि जो गलत है उस पर मैं माफी मांगता हूँ। उस पर मैंने कहा, पहले भी कहा, फिर कहूंगा, बार बार कहूंगा, हामिद मीर का ये जो मौकिफ है हमारे बलोच बहन भाइयों को लेकर, इस पे मैं उसके साथ खड़ा हूँ, पूरी ताकत के साथ। लेकिन जिस तरह पिछले 2 साल में उन्होंने एक जमात के खिलाफ पस्तायत में जो उनका किरदार था, उस पर मैं उनके साथ नहीं खड़ा हूँ। कुछ चीजों पे खड़ा होऊंगा, कुछ पे नहीं होगा। इमरान भाई, और ये इख्तिलाफ राय रहना चाहिए। हामिद मीर साहब को भी मेरे से होना चाहिए, और मैं उसको वेलकम करता हूँ, और मुझे भी उनसे होना चाहिए। और वो एक जमात के एक प्रोग्राम में आपने जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे, टाउट किस तरह की, आप समझते किस तरह जुमले मुझे इस्तेमाल होने चाहिए? कत्ल करने की कोशिश की गई थी, वो किसी वक्त के लिए छोड़ रखे, यहाँ में किसी और मकसद के लिए आए। इस तरह के इमरान भाई, आने वाले दिनों में आप समझते हैं कि आप पाकिस्तान की एक तमन्ना आवाज हैं, तो ये जो मजलूम लोग हैं, वक्तन फवक्तन अपने प्रोग्राम्स के जरिए भी, हाँ बिल्कुल, मैंने उनसे ये प्रॉमिस किया कि रूल ऑफ लॉ के लिए मैं बोलता रहूंगा, और जहाँ ज्यादती होगी उसके खिलाफ मैं जब बोलूंगा बात करूंगा। अच्छा, इमरान रियाज साहब, आप माजी में इस तरह के, इमरान रियाज साहब, आप आज आपने कहा कि मैंने माजरत की है उनसे गुफ्तगू, और लेकिन जो हम में से कुछ दोस्तों ने तो यहाँ पे आके जो आपके इस सवाल का जवाब, यहाँ से भी वही सवाल हो गया, वो मैंने उनसे कहा, वो मुझे बहुत दुख हुआ, बहुत दुख हुआ मुझे। किसी को अगर आप चोट लगे तो उसको मरहम नहीं लगा सकते, तो उसके जख्म को नहीं कुरेदना चाहिए। सर, आपसे एक सिंपल सवाल है, यहाँ से स्पीकर उठा के ले जाना है, ये पाकिस्तान रियासत क्या हमें बताना चाहते हैं? स्पीकर नहीं उठाने, देखे वो तो छोटी बात है, जो टॉर्चर हुआ वो ज्यादा अफसोसनाक था। मैं बोल रहा हूँ कि वो गलत था, लेकिन आईजी इतने आराम से कह गए कि कोई टॉर्चर नहीं हुआ, मेरे लिए तो बड़ी हैरत की बात है। ऐसे कोई कैमरे में कैसे सामने आके वो झूठ बोल? हमारे सर अभी तक 8 बजे आपके हवाले से भी कह रहे थे टॉर्चर नहीं हुआ, जब आप 140 दिन लापता थे, 25 किलो आपका वजन कम हुआ, उनके बातों पर भी जुडिशरी एतमाद कर लेती है। इमरान भाई, कोई बात नहीं, जुडिशरी ही आपकी आखिरी ऑप्शन होती है भाई, और कोई ऑप्शन आपके पास होता नहीं है। तो अदलिया से ही तो आपको उम्मीद होती है। तो ये मामला सॉर्ट आउट कैसे होगा इमरान भाई? एक तरफ एजेंसियां हैं जो कि इन लापता अफराद को लापता करती हैं, ये यहाँ पर मुजाहरा करने आते हैं, हम देखते हैं कि जमहूरियत है, किसी को रेड जोन के अंदर बुलाकर बिठा दिया जाता है, इनको यहाँ पर नहीं बैठने देते। रूल ऑफ लॉ से होगा भाई, मैंने पहले भी कहा कि रूल ऑफ लॉ से ही होगा। जब हम तय कर लेंगे कि मुल्क कानून के तहत चलेगा और कानून की हुक्मरानी होगी, तो फिर ये मुल्क चलेगा। अच्छा इमरान भाई, चीफ जस्टिस खुद के बलूचिस्तान के हैं, लेकिन वज़ीर आज़म भी बलूचिस्तान होने के बावजूद, यार वैसे काकड़ साहब को तो मैं इधर के दुकानों पे देखता था, इधर बैठ के हमारे साथ चाय पीता था। ये तो मैं वापस आया तो पता चला कि वज़ीर आज़म बन गया वो काकड़ तो ओहदा मिलने के बाद चाय के होटलों में हमारे साथ बैठ के गप्पे लगाते थे। ये तो बड़ी सेफ जगह है, इधर आ जाए, ये तो
اور ہر جگہ پہ وہ یہی بات کرتے تھے بلوچوں کے حقوق کی. کاکڑ صاحب ہر جگہ پہ یہی کہتے تھے کہ بلوچستان کے لیے آواز اٹھاؤ. ہمیں وہ بہت کہتے تھے. تو کاکڑ صاحب کو میں امید کرتا ہوں وہ یہاں پہ آئیں گے. وزیر داخلہ بھی بلوچستان کے تھے. نگران وزیر اعظم کے پاس کوئی اختیار ہے بھی کہ وہ آ کے بات کریں؟ بھائی جو لوگ یہاں آ رہے ہیں کسی کے پاس بھی کوئی اختیار ہے, صرف آنا ضروری ہے, اختیار ضروری نہیں ہے. سر کاکڑ صاحب کہہ رہے ہیں کہ سارے ایجنٹ ہے اس لیے میں یہاں پہ نہیں آ رہا ہوں, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ کاکڑ صاحب پہلے تو یہ نہیں کہہ رہے تھے, اب یہ کہہ رہے ہیں, میں تو حیران ہو رہا ہوں. ادھر سے سر مفاہمت کی باتیں ہو رہی ہیں, وہاں جان افزائی کے جو بیانات آتے ہیں کوئٹہ میں پریس کانفرنس بیٹھ کے ان کے خلاف یہ ایجنڈے پہ ہیں, دہشت گرد ہیں, یہ پھر کس طرح کمیٹیاں یا امن یا مذاکرات کامیاب ہوں گے یا بات چیت چلے گی آگے؟ وہاں اس نے اپنا محاذ سرگرم کیا ہوا ہے ان کے خلاف. دیکھیں دہشت گردوں سے تو نہیں مذاکرات ہوتے ہیں, مذاکرات تو اپنے لوگوں سے ہوتے ہیں. تو اگر گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ مذاکرات کرنے ہیں تو یہ بڑی اچھی بات ہے, اس کو تو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ اگر گورنمنٹ بیٹھ کے مذاکرات کرنا چاہتی ہے اور کسی مسئلے کو حل کرنا چاہتی ہے قانون کے مطابق, تو اس سے اچھی تو بات ہی کوئی نہیں ہے. سر آپ اس کو تو ویلکم کرنا چاہیے. بلوچ جتنے بھی ہے پرامن ہے سر, اس کے علاوہ اور بلوچ کیا کرے؟ پرامن ہے, آپ نے دیکھا ہے نا ہمارے. میں جب بلوچستان گیا تھا پچھلے سال, رضی میرے ساتھ تھی, مجھے تو وہ ایک پہلے جو میں نے منظر دیکھے وہیں سے مجھے اندازہ ہو گیا کہ بلوچستان کیا ہے. یعنی ٹوٹا ہوا گھر ہے اور اس گھر میں ایک بچی بھی چھت کے نیچے آ کے فوت ہو گئی تھی. انہوں نے ہمیں دیکھتے ہی اپنے دمبے ذبح کرنا شروع کر دیے تھے کہ ہم نے کھانا کھائے بغیر نہیں آپ کو جانے دینا. چھت بنانے کے پیسے نہیں ہیں. معذرت کے ساتھ اس وقت آپ کو احساس نہیں ہوا؟ اس وقت اگر بیان آپ کا یہی سچا ہوتا میں نے دے دیا تھا, میری جان. تب بھی کہا تھا بھائی, تب بھی بولا تھا, اس وقت بھی بولا تھا. تو وہ بڑے مہمان نواز ہیں, بہت مہمان نواز ہیں اور بہت بڑے دل کے لوگ ہیں. ابھی میں نے ان سے بات کی تو انہوں نے کہا ہمارا دل بہت بڑا ہے, ہمارا دل بہت بڑا ہے, صرف ہمارے لیے سب لوگ آواز اٹھاؤ کہ ہمیں انصاف ملے. وہ یہ بات کر رہے ہیں. تو آپ اپنا پہلا ولاگ بلوچوں پہ کریں گے پھر واپسی کے بعد؟ پہلا ولاگ جب کروں گا نا تو اس دن کا جو سب سے مین ٹاپک ہوگا اسی پہ کروں گا. یہ ہوگا تو اس پہ کروں گا. سر یہ عمران بھائی کروڑوں, اور میں نے یہ ان کو گارنٹی, یہ میں نے ان سے کہا عمران بھائی, میں ظلم کے خلاف بولوں گا. عمران بھائی کروڑوں لوگ آج بھی آپ کے منتظر ہیں کہ آپ دوبارہ واپس آئیں یوٹیوب پہ اور اسی طرح گرج کے ساتھ دوبارہ حق اور سچ دیکھو میں کے اب بعد ٹھیک بولنا شروع ہو گیا ہوں. ماشاءاللہ. پہلے جو دوبارہ کب آ رہے ہیں سر, دوبارہ کب آ رہے میں اتنا اچھا نہیں بول پا رہا تھا جی, لیکن ابھی مجھے تھوڑا سا ایشو ہو جاتے ہیں ابھی چھوٹے موٹے, تو وہ اللہ کرے گا انشاءاللہ چند دنوں میں ٹھیک ہو جائیں گے. اور جیسے ٹھیک ہوں گے میں آگے اپنا کام کروں گا. ہاں جی میں اب کافی بہتر ہوں. سر ایک آخری بات, ہم سوشل میڈیا کے ذریعے آپ کا اور حامد میر کا دونوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ لوگوں نے یہاں پہ آ کے ہمارے لیے اظہار یکجہتی کی. بہت شکریہ سر, میں پیر صاحب کا احترام کرتا ہوں اس معاملے میں بہت زیادہ, اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ آواز اٹھائی اور وہ اس معاملے میں کم سے کم اس معاملے میں بہت سنجیدہ رہے اور اس معاملے کو انہوں نے ہمیشہ اٹھایا. سر کچھ اینکرز کی طرف سے یہاں پہ آ کے جس طرح کے سوالات کیے گئے, کیا کہنا چاہیں گے؟ نامناسب. میں نے کہا نا کہ میں مثال ایک دے دیتا ہوں لیکن وہ یہاں پہ فکس نہیں آتی. آپ نے دیکھا کبھی انڈیا میں کسی کو پکڑ لیتے ہیں, مسلمان کو کہتے ہیں جے شری رام کہہ, نہیں تو مار دیں گے. مجھے تو وہ سین یاد آ گیا. عمران بھائی یہ لوگ عمران بھائی آج یہ مذاکرات کس سے کریں گے؟ حکومت تو ڈمی ہے. نہیں, کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا, جو بھی آئے گا وہ کوئی مینڈیٹ لے کر ہی آئے گا. عمران بھائی آج دوبارہ شاہ محمود قریشی صاحب کو رہائی کے بعد دوبارہ گرفتار کیا گیا, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ سر پولیس نے ان کو زبردستی کھینچتے ہوئے بہت بدتمیزی کی. پی ٹی آئی کے خلاف ظلم اور جبر کام نہیں ہو رہا. شاہ محمود قریشی صاحب والے یہ سارے مناظر دیکھ کے ڈرنا ان کو چاہیے جن کی اگلی باری ہے. تھینک یو.